अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी हज़रत याहया अलैहिस्सलाम की हालात ज़िंदगी कि उन्होंने कैसे अपनी ज़िंदगी बसर की। और प्रीवियस वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने बुढ़ापे में अल्लाह ताला से दुआ फरमाई कि या अल्लाह मुझे एक बेटे की नेमत से नवाज दे। तो अल्लाह ताला ने उन्हें बुढ़ापे में औलाद की नेमत से नवाजा। हज़रत याहया अलैहिस्सलाम अपने वालिद हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की तरह अल्लाह के बरगज़ीदा नबी थे। आपका नाम खुद अल्लाह ताला ने तजवीज़ फरमाया, इरशाद रब्बानी है सूरह मरियम की आयत नंबर 7 में कि ए ज़करिया, हम तुम्हें एक ऐसे फ़र्जंद की बशारत देते हैं जिसका नाम याहया होगा। इससे पहले हमने इस नाम का कोई शख्स पैदा नहीं किया। गोया दुनिया में सबसे पहले आप ही का नाम याहया रखा गया और आप अपनी सिफ़ात में भी सबसे मुनफरिद थे। हज़रत याहया अपने वालिद हज़रत ज़करिया की दुआओं का समरा थे जिन्हें अल्लाह ने बुढ़ापे में औलाद अता फरमाई। हज़रत याहया की वालिदा ईशा और हज़रत मरियम की वालिदा हन्ना आपस में हकीकी बहनें थीं। यूँ हज़रत याहया और हज़रत ईसा आपस में खाला ज़ात थे। आमतौर पर वालदा की खाला को भी खाला ही कह दिया जाता है। नीज़ हज़रत याहया हज़रत ईसा से उम्र में 6 माह बड़े थे। हज़रत याहया कसरत से गिरियाजारी किया करते थे, यहाँ तक कि उनके आंसुओं की वजह से उनके रुखसारों पर निशान पड़ गए थे। इब्न असाकिर ने रवायत किया है कि एक रोज़ वालिदैन ने उनकी तलाश में निकले तो देखा कि वो जंगल में एक कब्र खोदे उस पर खड़े ज़ारों की तार रो रहे हैं। वालिदैन ने फरमाया कि बेटे, हम 3 दिन से तुम्हारी तलाश में हैं। इस पर आपने आखिरत के हवाले से ऐसी पुरअसर गुफ्तगू की कि वालिदैन रो पड़े। हज़रत याहया बेहद हलीम, रकीकुल क़ल्ब, पाकबाज, आबिद और मुत्तकी थे। निहायत सादा ज़िंदगी बसर करते। ग़िज़ा बक़द्र ज़रूरत और लिबास इतना होता जो 70 पोशी के लिए काफ़ी हो। उन्हें जंगलों बियाबानों से मोहब्बत थी। ज़िंदगी का ज़्यादातर हिस्सा आपने वहीं गुजारा जहाँ दरख्तों के पत्ते और शहद बकसरत होता। आप वहीं पर वही तनावुल फरमा लेते। प्यास लगती तो नहर से पानी पी लेते। ज़िंदगी भर आपने शादी नहीं की। हज़रत ईसा ऊन का लिबास पहनते थे जबकि हज़रत याहया जानवरों के बालों का लिबास ज़ेबतन करते। दिरहम और दिनार नहीं थे, ना ही कोई ग़ुलाम या बांदी आपके पास थी। कोई मखसूस ठिकाना भी नहीं था। जहाँ रात हो जाती आप वहीं बसेरा कर लेते। हज़रत जिब्राइल अमीन जंगल ही में वही लेकर हाजिर हुए। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक फरमाते हैं कि बच्चों ने हज़रत याहया को बचपन में कहा कि आओ याहया खेलते हैं, और तो आपने फरमाया कि हम खेल कूद के लिए पैदा नहीं हुए। और हज़रत रबिया बिन अनस फरमाते हैं कि हज़रत ईसा के नबूवत से पहले तस्लीम करने वाले हज़रत याहया थे। हज़रत इब्न अब्बास से मरवी है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि औलादे आदम में कोई ऐसा शख्स नहीं कि जिससे गुनाह सरसत ना हुआ हो सिवाय हज़रत याहया के। और कुरान पाक में आपका ज़िक्र उन 4 सूरतों में आया है जिनमें हज़रत ज़करिया का भी ज़िक्र है, यानी सूरह आल इमरान, सूरह आल नाम, सूरह मरियम और सूरह अंबिया। और अल्लाह ताला ने हज़रत याहया पर वही नाजिल फरमाई कि ए याहया, सूरह मरियम की आयत नंबर 12 से 15 में अल्लाह ताला का इरशाद है कि याहया, हमारी किताब मजबूती से थाम लो, और हमने उनको लड़कपन में ही दानाई अता फरमाई थी और अपने पास से शफ़क़त और पाकीज़गी भी, और वो परहेज़गार थे और माँ बाप के साथ नेक सलूक करने वाले थे और सरकश और नाफरमान नहीं थे। और उन पर सलाम हो जिस दिन वो पैदा हुए और जिस दिन वफ़ात पाएंगे और जिस दिन ज़िंदा करके उठाए जाएंगे। हज़रत याहया अभी कम उम्र ही थे कि परवरदिगार आलम ने फ़रिश्तों के ज़रिए तौरात हज़रत याहया को हिफ्ज़ करवा दी। यानी हज़रत याहया को तौरात हिफ्ज़ कराने के लिए फ़रिश्ते तशरीफ़ लाया करते थे और उन्होंने आपको सारी तौरात याद करा दी और फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि आसमानी किताब का जो इल्म तुम्हें दिया गया है उस पर ख़ुद भी अमल करें और अपनी कौम को भी उस का दर्स दें। और हज़रत याहया को फ़रिश्तों ने इस बात की तलकीन की
کہ وہ اپنی قوم میں تورات کا علم جو ہے اس کو پھیلائیں اور اللہ کا حکم اپنی قوم کو سنائے۔ اس کے ساتھ ہی انہیں بچپن ہی میں علم و دانائی، عقل و حکمت، طہارت و پاکیزگی اور پرہیزگاری عطا فرمائی گئی، اور ان میں وہ تمام خوبیاں یکجا کر دی گئیں جو ایک نیک اور پارسا اور صاحب ایمان بندے کی شان ہے۔ گناہوں، نافرمانیوں اور سرکشی سے کوسوں دور والدین کے فرما بردار اور مخلوق خدا کے خدمت گزار تھے۔ حضرت یحییٰ اپنے والدین ہی نہیں بنی اسرائیل کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا انعام تھے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے تینوں حالتوں میں سلامتی ملی، یعنی پیدائش کے دن، موت کے دن اور یوم حشر کے دن۔ دراصل یہ تینوں مواقع کسی بھی انسان کے لیے سخت وحشتناک ہیں۔ انسان ماں کے پیٹ سے نکلتے ہی ایک نئی دنیا دیکھتا ہے جو اس کی مختصر سی تاریک دنیا سے بہت زیادہ مختلف ہوتی ہے۔ موت کے دن اس کا واسطہ ایک اور دنیا سے پڑتا ہے۔ پھر جب انسان کو قبر سے زندہ کر کے اٹھایا جائے گا تو وہ اپنے آپ کو میدان حشر کی ہولناکیوں میں گھرا پائے گا۔ بس اس آیت میں ان تینوں مقامات اور مواقع پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت یحییٰ کے لیے سلامتی کا اعلان کر دیا گیا۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 39 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اللہ نے حضرت یحییٰ کی 5 خاص صفات کا اس میں ذکر فرمایا۔ ارشاد ربانی ہے، ابھی وہ عبادت گاہ میں کھڑے نماز ہی پڑھ رہے تھے کہ فرشتوں نے آواز دی کہ زکریا، اللہ آپ کو یحییٰ کی بشارت دیتا ہے، جن کے احوال یہ ہوں گے کہ وہ کلمت اللہ یعنی حضرت عیسیٰ کی نبوت کی تصدیق کرنے والے ہوں گے، اور دوسرے مقتدائے دین ہوں گے، اور تیسرے اپنے نفس کو لذات سے بہت دور رکھنے والے ہوں گے، اور چوتھے نبی بھی ہوں گے، اور پانچویں کہ اعلیٰ درجے کے شائستہ ہوں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے حضرت یحییٰ کی خوبیاں حضرت زکریا کو بتائی تھیں ان کی پیدائش سے پہلے۔ حضرت حارث اشعری سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت یحییٰ کو 5 باتوں کا حکم فرمایا کہ ان پر عمل کرو، اور بنی اسرائیل کو بھی عمل کا حکم دو۔ لہٰذا انہوں نے بنی اسرائیل کو بیت المقدس میں جمع کیا اور ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھے 5 باتوں کا حکم دیا ہے۔ نمبر 1، اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو اور نہ ہی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراؤ۔ مشرک کی مثال اس غلام کی سی ہے جسے اس کے مالک نے اپنی رقم سے خریدا، مگر غلام جو کچھ کماتا ہے وہ مالک کی بجائے کسی دوسرے شخص کو دے دیتا ہے۔ اب تم ہی بتاؤ کہ کون ایسے غلام کو پسند کرے گا؟ لہٰذا یاد رکھو، جب اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے تو وہی تمہیں رزق دیتا ہے، اور تم پر بھی لازم ہے کہ تم اس کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ۔ نمبر 2، میں تمہیں نماز کا حکم دیتا ہوں، جب تم خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ اپنا رخ تمہاری طرف کر لیتا ہے، لہٰذا جب نماز پڑھو تو کسی اور طرف دھیان مت لگاؤ۔ نمبر 3، میں تمہیں روزے رکھنے کا حکم دیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی مثال یوں دی ہے جیسے کسی جماعت میں ایک شخص کے پاس مشک کی پوٹلی ہو تو مشک خود بخود پوری جگہ کو مہکا دے گی۔ بے شک روزے دار کے منہ کی بو اللہ کے نزدیک مشک سے زیادہ معطر، مقبول اور پسندیدہ ہے۔ نمبر 4، میں تمہیں صدقے کا حکم دیتا ہوں۔ اس کی مثال ایسی ہے کہ کسی شخص کو دشمنوں نے اچانک آدب و چاہور اس کے ہاتھوں کو گردن سے باندھ کر قتل کرنے کے لیے چلے جا رہے ہوں۔ اس نا امیدی کی حالت میں وہ کہے گا کہ میرا پورا مال لے کر میری جان بخشی ہو سکتی ہے، اور اس بات میں جواب پا کر جان کے بدلے ساری دولت قربان کرنے کو تیار ہو جائے گا۔ نمبر 5، پانچواں حکم یہ ہے کہ دن رات کثرت سے اللہ کا ذکر کرتے رہا کرو۔ اس کی مثال ایسی ہے کہ ایک شخص جو دشمن سے بھاگ رہا ہو اور دشمن تیزی سے اس کے تعاقب میں ہو، وہ شخص بھاگ کر کسی مضبوط قلعے میں پناہ گزین ہو جائے تو تمہارا صدقہ تمہیں یوں مصیبتوں سے بچا لے گا۔ مزید حضرت یحییٰ کو کس طرح شہید کیا گیا، کس طرح رقاصہ نے ان کا سر کٹوا لیا، اور یہ اس نے بادشاہ سے فرمائش کی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ اور اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ ناز کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔